बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दो एहतसाब अदालतों से दो फैसले आए हैं। नैब के जो रेफरेंसेस थे वो कलअदम कर दिए। जो मीर शकील रहमान हैं उनके ख़िलाफ़ जो रेफरेंस था वो कलअदम कर दिया, बरियत की दरख्वास्त मंजूर कर ली। और कमर इस्लाम जो नून लीग के रहनुमा हैं राजा इंजीनियर साहब, तो उनकी बरियत और तमाम मुलज़म जो हैं वो साफ पानी केस में वो बरी कर दिए। क्या इन फैसलों से ये टेक्निकल बुनियादों पर फैसले हुए हैं, तकनीकी मामलात थे या मेरिट पर हुए हैं, इस पर भी हम बात कर लेते हैं। और दूसरा कि क्या इससे इमरान खान का जो बयानिया है करप्शन के हवाले से वो कमज़ोर हुआ है, नुकसान हुआ है उससे? नैब न्याजी गठजोड़ की जो बातें की जा रही हैं वो किस हद तक उसमें सदाकत है, इस पर बात करेंगे। और फिर जो रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी वाला केस था, लाहौर हाई कोर्ट ने प्रोजेक्ट को कलअदम कर दिया था और आज अबूरी हुक्म के ज़रिए यानी हुक्म इम्तनाई जारी करके सुप्रीम कोर्ट ने उसको बहाल कर दिया। और क्या निकात हैं जो उससे भी पता चल जाएगा कि अदालत जो है वो किस तरफ जा रही है, क्या कर रही है। लेकिन इससे पहले थोड़ी सी बात, सेनेट में आज वही जो बिल स्टेट बैंक वाला पास हो गया था, तो उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है यूसुफ रज़ा गिलानी ने कि वो अपोजिशन लीडर के ओहदा से अपनी जमात को दे दिए। अब देखें वो इस्तीफ़ा मंजूर होता है या नहीं होता है। उन्होंने वही कहानी सुनाई कि जनाब वहाँ से मैं चल भी पड़ता, रात को पता नहीं 1:30 बजे मुझे पता चला। और फिर उन्होंने जो चेयरमैन सेनेट हैं उन पर भी इतराज़ किया कि जनाब आपको तो गैर जानबदार होना होता, लेकिन अगर आप वोट ना देते तो फिर वो टाई हो जाता मामला। और लेकिन वो ये नहीं देख रहे कि ANP के साहब जो वहाँ थे वो गायब हो गए। फिर आपके कितने लोग गायब थे, शाद खाकान अब्बासी साहबा की बहन, और फिर मुशाद हुसैन सैयद साहब, आपके पीपल्स पार्टी वाले भी कई लोग वो सारे, और दूसरी तरफ PTI की जो रहनुमा ज़रका, डॉक्टर ज़रका, वो सिलेंडर लेके आई थी, ऑक्सीजन सिलेंडर, इतनी बीमार थी यानी वो बड़ा। और शेख रशीद साहब ने जो उस पर छोड़ी है कि जनाब 14-15 लोग जो है ना इमरान खान के साथ मिले हुए हैं, इसीलिए ये होता है। हाँ जी, 14-15 की मेरा तो ख्याल सारे मिले हुए हैं थोड़े नाल, कोई रह ही नहीं गया। शायद नवाज़ और शहबाज भी मिले हुए हैं और जरदारी और बिलावल भी मिले हुए हैं। वरना देखें ना, आपकी बात में वज़न तो है कि जनाब 14-15 बंदे ढूंढे क्यों नहीं जा रहे। आपको पता है कि 14-15 बंदे हैं, लेकिन आपके 6-7 बंदे कहाँ गायब थे? ठीक है ना, 43 अगर वोट आए हैं तो बाकी आपके तो 48 में से बाकी आपके कहाँ गायब थे? उनके भी गायब थे, आपके भी गायब थे। इसका मतलब आपके लोग उनके साथ मिले हुए हैं, वो आपके साथ मिले हुए हैं। ये आमी सियासी बयानात होते हैं, इसको सियासी बोंगी कह लें आप शेख साहब की, कि 14-15 आदमी मिले हुए हैं। भाई 14-15 आदमी अगर आपके साथ मिले हुए हैं तो फिर बताने की क्या ज़रूरत? आइंदा बिल नहीं पास होने, यानी आप उनको अलर्ट कर रहे हैं, बता रहे हैं कि जनाब हमने आपके घर में सन लगाई हुई है और फलां चीज़ें जो हमारी नज़र में हैं वो हम जब चाहें उठा के ले जाएं, यही बात कर रहे हैं ना एक तरह से। तो ऐसी बातें तो फिर खुफिया रखी जाती हैं। अब वो जो उनका यूसुफ रज़ा गिलानी का शुक्रिया अदा कर रहे हैं, कभी फवाद चौधरी अदा कर रहे हैं, कभी शाह महमूद कुरैशी कर रहे हैं, तो वो तो तंज़ है एक तरह से। भाई वो तंज़िया मामला है, वो शुक्रिया इसलिए अदा नहीं कर रहे कि वो अगर वो उन्होंने दीदा दानिस्ता ऐसी कोई हरकत की होती तो फिर तो ये उस पर कोई पोचा डालते, उसको कवर करने की कोशिश करते। उन पर तंज़ करना और उन्हें मलून करना, ये इससे तो ये लगता है कि जनाब ये बस हो गया रब तवक्कल। और फिर वैसे भी जो मैं समझता हूँ जो स्टेट बैंक वाला वो है ना मामला, जो जितना उसको उछाला गया मीडिया में कि जनाब IMF के दर पे झुक गए हैं, गिरवी रख दिया है, ये कर दिया वो कर दिया, उस पर मैं तफसील से बता चुका हूँ। उसमें ऐसी इतना ख़तरनाक वो बिल नहीं है। वैसे भी इनके पास इख्तियार है, जब आएंगे दोबारा तो इक़्तिदार में अगर आते हैं ये अपोजिशन वाले जो अब अपोजिशन में हैं जमातें, तो वो आके इसको तरमीम कर लें। तरमीम करना क्या है, अगर वो इतने बुरा है तो कर लेंगे तरमीम। अगर तरमीम नहीं हो सकती उस वक्त हालात के मुताबिक, तो इसका मतलब इस वक्त भी ये ठीक है। फिर अगर उस वक्त वो ठीक रखेंगे, उसको बरकरार रखेंगे, तो इसका मतलब इस वक्त भी ठीक ही है वो। बहरहाल ये शेख रशीद साहब अपनी छोड़ते रहते हैं, कोई बंदे शंदे नहीं टूटे, इनके टूटे हुए हैं। अगर टूटे हुए हैं कोई और उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही, तो इसका मतलब यह है कि वो उनको पता है। इतनी ज़रूरत किसी में नहीं है
کہ زرداری کے سامنے یا زرداری کی حکومت دولی کریں یا میاں نواز شریف کی حکومت دولی کریں، اتنا آسان نہیں ہے ان لوگوں کے لیے۔ الیکشن کا دور ہے، پی ٹی آئی کا دور نہیں ہے اگلا، حالات پی ٹی آئی کے ہاتھ سے نکل چکے ہوئے، تو وہ کوئی پی ٹی آئی والے رابطے کرتے پھر رہے ہیں کہ یار ٹکٹ دے دو ٹکٹ دے دو۔ اور مجھ سے ایک صاحب نے کہا ہے کہ کی صورتحال لگ ٹکٹ کتنا لپے گا، اب میں کہہ بتاؤں کیسے ٹکٹ ملنا ہے۔ بہرحال اچھا، اب آتے ہیں جناب جو راوی اربن ڈیولپمنٹ منصوبہ ہے، اس کے خلاف اپیل گئی ہے۔ وزیر اعظم صاحب کو بڑی تکلیف ہو گئی تھی لاہور ہائی کورٹ میں جب فیصلہ آیا ہے، تو جناب انہوں نے اس وقت بہت ساری چیزیں کی یہ وہ۔ آج یہ لگا تھا مسٹر جسٹس اعجاز الاحسن صاحب اور مظہر علی اکبر نقوی صاحب کے ڈویژن بینچ میں، وہ پہلے اجازت ملتی ہے، یہ ایک طریقہ کار ہے جس کو ہم کہہ لیں جناب ان کی اپیل باقاعدہ سماعت کے لیے منظور ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب 3 رکنی بینچ اس کیس کو سنے گا، 2 رکنی نے اپنا فیصلہ کر دیا کہ لاہور ہائی کورٹ کا جو حکم تھا وہ معطل کر دیا، لیکن ساتھ ہی انہوں نے تھوڑا سا یہ کر دیا کہ جناب جن لوگوں کو پیسے دے چکے ہوئے ہیں، جن کی زمین ایکوائر کرنے کا معاملہ مکمل ہو چکا ہے، وہاں آپ اپنا منصوبہ جو ہے وہ جاری رکھ سکتے ہیں، نئی پلاننگ شلاننگ بھی کر سکتے ہیں، پلان بھی نئے بنا سکتے ہیں، اس طرح کا۔ یار اس طرح کے جو سٹے ہیں نا، آدھا تتر آدھا بٹیر والے، وہ آگے جا کے بعد میں بڑے مسائل پیدا کرتے ہیں۔ بعض کا حکومت کا موڈ بدل جاتا ہے، نئی حکومت آ جاتی ہے، وہ اپنی پٹیشن میں اپنی اپیل میں موقع بھی بدل لیتے ہیں۔ بہرحال اس میں جو مختلف نکات ہٹائے گئے ہیں، ایک تو اعجاز الاحسن صاحب نے سرزنش کی ہے پنجاب حکومت کی، وہ پہلے بھی جو نیب والے معاملات تھے وہاں بھی سرزنش کر دیا کرتے تھے کہ اگر ان کی منشا کے برعکس معاملہ ہو رہا کہ وہ جناب جیسے وہ سینٹ میں الیکشن میں وہ کہہ رہے تھے جناب اوپن بیلٹ کے لیے، تو اعجاز الاحسن صاحب نے بڑے رستے نکالنے کی کوشش کی تھی کہ کوئی ایسا رستہ نکلا ہے کہ پتہ چل جائے جناب کس نے کس کو ووٹ دیا ہے، یاد ہے آپ کو؟ بڑے انہوں نے وہ پوری کوشش کی تھی، لیکن وہ نہیں نکل سکا تھا، معاملہ گڑبڑ ہو گیا، کیونکہ آئین میں لکھا ہوا تھا کہ وہ خفیہ بیلٹنگ کے ذریعے ووٹ ہونا ہے۔ اور پھر نیب والے پناما والے جو کیس تھے، وہاں بھی یہ پروسیکیوٹر وغیرہ اور یہ ان کی سرزنش وغیرہ کر دیا کرتے تھے۔ آج حکومت میں آپ کو بھی کہا انہوں نے کہا تھوڑا پتہ ہی نہیں تو کی کیس ہے تھوڑا یار، اور اگر ان کو نہیں پتا تو آپ ڈسمس کر دیں اس کو، لیکن انہوں نے تو بہرحال سٹے کر دیا۔ اور اس میں ایک اہم نقطہ جو مختلف اعتراضات اٹھائے، اس میں یہ کہ شاہد کریم صاحب جو ہیں لاہور ہائی کورٹ کے جج جنہوں نے کالعدم کیا تھا وہ فیصلہ، انہوں نے کہیں امریکی آئین کا کوئی حوالہ دے دیا، تو اس پہ بھی انہوں نے کہا یار یہ اس کا ہم جائزہ لیں گے کہ امریکی آئین کا حوالہ کیسے دیا جا سکتا ہے۔ اس سے پہلے کچھ اور چیزیں بھی پھر غور کرنی چاہیے سپریم کورٹ کو۔ ظاہر ہے لاہور ہائی کورٹ بھی اعلیٰ عدلیہ میں شمار ہوتی ہے، آئین کی تشریح کا اس کے پاس مکمل اختیار ہے، اور قوانین کو آئین کے پیمانے پہ پرکھنے کا اختیار جیسے سپریم کورٹ کے پاس ہے ویسے ہائی کورٹ کے پاس ہے۔ تو آپ کو یاد ہوگا پناما کیس جو ہے اس نے کبھی جان نہیں چھوڑنی، جیسے ذوالفقار علی بھٹو والا کیس ہے جو ان کو پھانسی کا حکم سنایا گیا تھا، اسی طرح یہ جو پناما والا کیس ہے اس نے عدلیہ کو کی جان نہیں چھوڑنی، جب تک عدلیہ کی تاریخ ہے یہ اس کیس کا ذکر ہوتا رہنا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ جو کیس ابتدائی طور پر وہ جو کچھ جنہوں نے کہا تھا جے اے ٹی بنا دیں، الگ پھر بینچ بن کے، کچھ نے فوری طور پر نہل کر دیا تھا نواز شریف کو، اور نہل والے جو پہلا کیس وہ تھا وہ لکھا تھا آپ کے آصف سعید کھوسہ صاحب نے۔ آپ کو پتہ ہے اس کا آغاز کس پیراگراف سے کہاں سے ہوتا ہے؟ وہ جو ناول ہے نا گاڈ فادر، اس سے اقتباس تھا وہ پہلا پیرا، وہ یعنی کہ جب دولت اندھی دولت آنی شروع ہو جائے، پتہ نہیں خوش قسمتی کیا ہو جائے، تو پھر اس کو پیچھے کرپشن ہوتی ہے، اس طرح کی وہ تھا سسلین مافیا کے حوالے سے وہ سارا، اسی لیے ان کو پھر سسلین مافیا نام پڑ گیا نا شریف فیملی کا۔ تو بھائی وہ یعنی کہ پورا ایک ججمنٹ جو ہے اس کا مرکزی خیال جو لے رہے ہیں جج صاحب، وہ کسی قانون سے نہیں لے رہے، یہ میں بتا رہا ہوں، وہ گاڈ فادر سے لے رہے ہیں، ایک ناول سے لے رہے ہیں مرکزی خیال اس کا کہ جناب اگر پیسے زیادہ ہو جائیں تو پھر اندھا دھند پیسے ہوتے ہیں، اس کا مطلب کرپشن۔ اس تھیسس کے بنیاد پہ انہوں نے پوری ججمنٹ دی ہوئی ہے۔ تو کل کو تو کوئی بندہ یہ بھی اٹھ کے کہے گا جناب کہ قانون میں تو یہ چیز مل نہیں رہی جو جرم فلاں بندہ کر رہا ہے، تو حقائق سادی کی روشنی میں جناب اس کا فیصلہ کر دیا جائے، ایسے ہی ہے نا۔ حقائق سادی میں میرے خیال
तमाम मशरती जो मामलात हैं तकरीबन तमाम जितनी सिर्फ तो होंगे ना, वो डिस्कस किए हुए उन्होंने मुख्तलिफ अपने हकायात के ज़रिए। तो यहाँ भी फिर बंदा कहता है जनाब हकायात शादी के मुताबिक आप फ़ैसला फरमा दें, इसको नैब आर्डीनेंस को, ताज़ीरात पाकिस्तान को, PPC इनको सबको छोड़ें तो उसके मुताबिक फ़ैसला कर दें। ये वो भी देखें कि सिसिलियन माफिया, गॉडफादर, मरकज़ी ख्याल कहाँ से आया, जजमेंट का मरकज़ी ख्याल, और अल्लाह ताला ने उनके हाथ से लिखवा दिया। पहला पैराग्राफ ही यहाँ से शुरू होता है, वहाँ से। अच्छा, दूसरा ये कहाँ लिखा हुआ है जो तनख्वाह का, नवाज शरीफ की तनख्वाह वाला इशू जो निकाला था उन्होंने, वो अजमत सईद साहब ने जजमेंट में, तो वो कि नाकाबिले वसूल तनख्वाह जो है वो असासा होती है, ये कहाँ से लिया उन्होंने? ये किसी कानून से नहीं लिया उन्होंने कि फ़लाँ कानून में लिखा हुआ कि ये तनख्वाह जो अपने बेटे से वसूल नहीं की इनको ज़ाहिर करनी थी। किस कानून में लिखा हो? ये कोई कानून ऐसा वो नहीं ढूंढ सके। फिर उन्होंने एक डिक्शनरी ढूंढी, डिक्शनरी में से ये निकाला इसका मफहूम कि इसका मतलब ये बनता है कि वो तनख्वाह जो वसूल ना भी की जाए, आमदनी तस्वर होगी, ये उन्होंने डिक्शनरी से निकाला। अब डिक्शनरी में चलो वो भी हो गया, मामला सीधा बदरा हो गया, लेकिन फिर बहरहाल वो तो एक आइन का हवाला है, उन्होंने को उसकी बुनियाद पे कलदम नहीं किया। बहरहाल उन्होंने एक हवाला दिया, जैसे सिसिलियन माफिया का हवाला दे दिया और वो डिक्शनरी का हवाला दे दिया और फिर वो उनको घर भेज दिया। दूसरा जनाब मुसद्दक अब्बासी साहब जो नए मशीर हैं एहतसाब और दाखिला के, उन्होंने अपना लिया है चार्ज संभाल। वज़ीर आज़म साहब से उनकी जो मुलाकातें शुरुआतें हुई थी उनकी कुछ चीज़ें बाहर आई हैं। पहले इंटरव्यू हुआ था ना 3 बंदों का, जिनमें एक ये भी थे, तीसरे नंबर पे इनका इंटरव्यू हुआ था। तो इन्होंने कोई बताया होगा जनाब मैं ये कर दूंगा शरीफ फैमिली के साथ और फलाने के साथ, ये कर दूंगा वो कर दूंगा। अब इतला ये है कि जनाब भाई साहब को जो टास्क है वो मिला है कि जनाब अब्बासी को अंदर करो, शहबाज शरीफ को अंदर करें, हमज़ा को अंदर करें, और शायद मरीम को भी कहा होगा उन्होंने कि जनाब मरीम को भी अंदर करें और पीपल्स पार्टी वालों को भी पकड़ें। ये बहरहाल मुझे नहीं लगता कि मुसद्दक अब्बासी साहब जो इमरान खान साहब की तवक्कुआत हैं उन पर पूरा उतर सकें, क्योंकि यहाँ तो शहजाद अकबर जैसा जो करू आदमी था वो कुछ नहीं कर सका था। वो पलंदे लेके बैठता था, पता नहीं कितने कितने वॉल्यूम्स, 18 वॉल्यूम्स, 25 वॉल्यूम्स, 30 वॉल्यूम्स। वैसे यार वो एहतसाब कमीशन भी आज वो जो 8 वॉल्यूम्स खुफिया रखे हुए थे फॉरेन फंड वाले, वो सुना है उन्होंने दे दिए, जो दे रहे हैं आज वो भी जारी हो रहे हैं। फिर एक नया फड्डा पड़ेगा, नया मसला बनेगा, वो फॉरेन फंड PTI इमरान खान। बहरहाल वो शहजाद अकबर साहब से कुछ नहीं हुआ था और मुसद्दक अब्बासी साहब से भी कुछ नहीं होना। जो तवक्कुआत हैं इमरान खान की वो दरी की दरी रह जानी है। अच्छा, अब आते हैं जनाब कमरुल इस्लाम जिनी राजा साहब जो हैं वो 59 NA रावलपिंडी से उम्मीदवार थे कौमी असम्बली के, और उनके मद्दे मुकाबल थे चौधरी निसार साहब। और चौधरी निसार साहब और मियाँ साकिब निसार साहब की अदालतें हों और फिर जो चौधरी निसार साहब हैं उनके एस्टैब्लिशमेंट के साथ रवाबत हों, नून लीग को छोड़ दिया हो, टिकट मिला ना हो, तो फिर उन्हें जितवाना बड़ा ज़रूरी था। वो अगरचे जीत नहीं सके, अवाम ने उन्हें वो रिजेक्ट किया उस इलेक्शन में, उसमें वैसे कमरुल इस्लाम साहब भी नहीं जीत सके थे, तो उनको पकड़ के इलेक्शन से पहले अंदर करना ज़रूरी था। नैब ने पकड़ा उनको, नैब ने पकड़ा। वो एक 56 कंपनियाँ नहीं थी, बाकी कंपनियों के बड़ा साफ पानी वाली कंपनी को पकड़ लिया जनाब। पता नहीं 84 इन्होंने जो ट्रीटमेंट प्लांट्स हैं उनका कोई गलत मल ठेके दिए हैं इनका, हालांकि ठेके का इख्तियार ही नहीं था। ये वो उस तरह के कंपनी के वो सरबराह नहीं थे जिस तरह आम कंपनी होती हैं, ये इनके पास कुछ महदूद से इख्तियारात थे। और कहते 345 मिलियन रुपए की जो है वो करप्शन की थी इन्होंने, कमरुल इस्लाम साहब ने। फिर वो खैर अंदर चले गए। उनका 12 साला बेटा था, शायद सालार नाम था, और असवा उनकी बेटी थी। वो दोनों बेचारों ने अपने बाप की कैंपेन चलाई चचा के साथ मिलके। तो फिर क्या कैंपेन चलनी थी, जो मकसद था उन्हें अंदर रखने का, वो पूरा हो गया। वो पूरा 100% नहीं हो सका। चौधरी निसार साहब भी हार गए और ये भी हार गए। बहरहाल नून लीग की एक सीट तो गई ना वहाँ से, तो वो फिर उन्होंने दरख्वास्त दी। अच्छा, अब ये इनकी दरख्वास्त जो है ना बड़ी ये तकनीकी है। जो ऑर्डिनेंस नया लेके आए हैं ना ख़ुद को बचाने के लिए इमरान कंपनी, वो ये है कि जनाब जो किसी सरकारी ओहदेदार का ऐसा इकदाम
جو انہوں نے اپنے فرائض کی ادائیگی کے دوران انجام دیا ہو وہ نیب کے زمرہ میں نہیں آتا. یعنی کہ اس ایڈیننس کے توسط سے انہوں نے درخواست دائر کی بریت کی جو عدالت نے منظور کر لی. بہرحال میرٹ پہ وہ جو کہتے ہیں نا حالات و واقعات، اس پہ بھی اس کا فیصلہ ہوتا تو یہ کچھ بننے والا نہیں تھا اس کیس میں. اس کا مقصد صرف اندر ان کو کرنا تھا، جیسے کہتے ہیں مریم اور نواز شریف الیکشن سے پہلے باہر نہ آئے، اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں. اور پھر حنیف عباسی والا واقعہ یار وہ مجھے بڑا یاد آتا ہے، ایفیڈین والا. 8 ملزم، سب پہ ایک ہی الزام، ایک ہی جگہ، 7 بری حنیف عباسی نااہل. کیونکہ وہ الیکشن میں وہ بڑے ٹی وی شی وی بولتے تھے نا بڑھ چڑھ کے. اور پھر دوسرا جو میر شکیل الرحمان ہیں انہیں بھی آج بری کر دیا گیا ہے. وہ کچھ چون کنال والا ایشو آپ کو یاد ہوگا، چون کنال ایشو تھا، 86 میں انہیں الاٹ ہوا، وہ سڑکیں بیچ میں ملا لیں، یہ کر لیا وہ کر لیا. جو ہٹون میں اس وقت جو ہٹون میں وہ پوزیشن ہی نہیں تھی جو نقصان کو اس وقت بھی کہہ رہے تھے لوگ یار کیوں آئیں پھٹ رہے ہو، اس لیے پھٹ رہے ہو کہ جناب لگ رہا سی کہ شاید عمران خان کی مخالفت انہوں نے میڈیا کر رہا ہاؤس اور نواز شریف وغیرہ کی حمایت کر رہے ہیں. پکڑا پکڑ کے اندر ڈالا. اس میں سے کئی ایل ڈی اے کے جو اس وقت کے افسران تھے متعلقہ وہ کوئی مر گئے تھے، کوئی ریٹائر ہو گئے، پتہ نہیں کہاں گئے، کیا ہوا کیا نہیں ہوا. وہ انہوں نے درخواست، اصل میں اس کا مقصد یہ تھا کہ ایک ثوابدیدی اختیارات وزیر اعلیٰ نے اختیار کر کے یہ کوئی کام ڈالا ہے وہ کہتے تھے. تو وزیر اعلیٰ تھے اس وقت نواز شریف صاحب چلے گئے ہوئے تھے ملک سے باہر. تو ان کو پھر وہ ان کو گھیرنے کی کوشش کی، گھیرے نہیں جا سکے. تو پھر انہوں نے دیکھا نا مارچ 2020 میں انہیں گرفتار کیا گیا اور نومبر میں جا کے کہیں ان کی درخواست جو ہے بیل، ہائی کورٹ کہتے ہیں نہیں بھی نہیں تھوڑی کوئی بیل نہیں بنتی، جولائی 2020 میں ان کی بیل خارج کر دی. اور پھر سپریم کورٹ نے نومبر 2020 میں ان کی بیل منظور کی، یعنی کہ 7 ماہ تقریباً بغیر کسی غلطوں اندر رہے نہیں. اس غلطوں کے جناب لگتا ہے کہ عمران خان نے مخالف، حالانکہ عمران خان کے پہ جتنے احسان اس بندے کے ہیں، جتنی میڈیا کوریج اس بندے نے دی ہے اس کو بطور کھلاڑی، بطور سیاستدان، بطور ایک رفاہی کام کرنے والا ورکر. تو پھر اکٹھے فنڈ اکٹھے کرتے رہے ہیں یار سیلاب زدگان کے لیے، پکار پتہ نہیں کس نام سے. لیکن وہ خان صاحب کو کیونکہ پسند نہیں تھے، ایک آدھ بات بھی خان صاحب کی مرضی کے خلاف ہے جو خان صاحب کہنے پھڑ کے کر دے اندر، نیب نے پھڑیا پھڑ کے اندر سٹ دیتا. یہ سارا اس میں ہوا اور پھر نکلا کچھ بھی نہیں. انہوں نے بریت کی درخواست دی. بریت کی درخواست کا مطلب یہ ہے کہ کوئی شہادتیں نہیں ہیں، میرے خلاف کیس بنتا ہی نہیں ہے، تو مجھے بری کر دیا، ٹرائل نہ میرا کیا جائے. احتساب عدالت نے کہا ہاں جی تسی کہندے تو ٹھیک ہو، ہاں جی دسو جی کی شہادت نے تھوڑے کول؟ کوئی بھی نہیں جی، بس ان کو جھٹکا دینا تھا، وہ دے دیا تو ٹھیک ہے. وہ کون سا انہوں نے باز آ جانا ہے. بہرحال یہ سر ہوتا رہا ہے یہاں پہ. کبھی یہاں جو سسلین مافیا ہے، گاڈ فادر ہے، اس کے مرکزی خیال کی بنیاد پہ ججمنٹ دے دی جاتی ہے. کبھی آمدنی اور قابل وصول تنخواہ جو وصول نہ کی گئی ہو اس کی تشریح جو ہے، اس کے معنی جو ہیں وہ کھینچتے ڈھونڈے جاتے ہیں. لیکن جب اگر امریکی آئین کا کوئی حوالہ دے دیا جائے تو وہ اس پہ جناب عدالت کہتی ہے ہم غور کریں گے کہ یہ حوالہ دیا جا سکتا تھا یا نہیں دیا جا سکتا تھا. اور دوسری بات وہی میں کہہ رہا ہوں، مصدق عباسی صاحب جو ہیں نئے مشیر کوشش پوری کریں گے، لیکن عمران خان صاحب مطمئن نہیں ہونے، کیونکہ وہ مصدق عباسی صاحب کے بارے میں ہے کچھ تھوڑا سا اس میں مذہبی بھی ہے اور کچھ ان میں معاملات کچھ ایسے ہو گئے ہوئے اور عمر کے اس حصے میں ہیں کہ شاید اس طرح کی وہ نہ کر سکے گڑبڑیں جس طرح کی عمران خان صاحب توقع رکھتے ہیں مخالفین کو دبانے کے لیے. یہاں تو میں نے کہا نا شہزاد اکبر جیسا شرور آدمی جو ہے اس سے بیچارے سے کچھ نہیں ہوا تھا. یہ مصدق عباسی صاحب تو بس شریف آدمی ہے. اب مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوتی ہے نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ حافظ.